अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक होंगे, सदा खुश रहें, आबाद रहें। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करूँगी वो है मेंटली स्ट्रॉन्ग पीपल की निशानियाँ, क्या साइंस होती हैं। एक मेंटली स्ट्रॉन्ग बनने की क्या साइंस होंगी कि हमें पता चले कि ये मेंटली स्ट्रॉन्ग है। तो काफ़ी हमारे पास ऐसे लोग होते हैं, हम अपने आसपास देखते हैं या आप ख़ुद को अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप में क्या क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या क्या खूबियाँ हैं जो आपको स्ट्रॉन्ग बना रही हैं। तो इन सब बातों के लिए कुछ साइंस होते हैं जिससे हमें पता चल जाता है कि ये बंदा मेंटली स्ट्रॉन्ग है। सबसे पहली बात ये कि उसमें एक हिम्मत होगी, मुश्किल काम को मेंटेन करने के लिए, फेस करने के लिए उसमें एक अजीब किस्म का एक जज्बा होगा। उस जज्बे से वो आगे बढ़ेगा और कोई भी काम होगा इसमें वो पीछे नहीं हटेगा, हिम्मत करके आगे बढ़ता जाएगा। और यही उसकी कामयाबी और उसकी मेंटली स्ट्रॉन्गनेस की ये जो यूँ कहें कि साइन है। अब जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि कोई स्टूडेंट है, वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उसमें ये बैठा है और बहुत तैयारी से उसने वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी दिया, मगर ज़ाहिर है बहुत सारे बच्चे होते हैं, हो सकता है कोई और इससे और ज़्यादा तेज़ हो, ज़हीन हो, तो ज़्यादा इसकी मार्क्स नहीं आई, कम मार्क्स आ गई। तो ऐसा बंदा जो होगा, जो मेंटली स्ट्रॉन्ग बंदा होगा, मैं यंगस्टर्स की बात कर रही हूँ, यहाँ पर स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ, तो वो हिम्मत हार के बैठ नहीं जाते। वो कहते हैं हमें और कोशिश करनी है, हम एक और कोशिश कर लेंगे, हो सकता है नेक्स्ट टाइम हम निकल जाएं। तो ये होते हैं स्ट्रॉन्ग बंदे की एक निशानी कि वो खामोश नहीं बैठेगा या उसका नेमल बदल ढूंढेगा, उस जॉब का जो वो करना चाहता था या वो उस एग्ज़ाम का एक और नेमल बदल लेगा। इस तरह से वो आगे बढ़ने की जो एक जुस्तजू होगी वो उसमें ख़त्म नहीं होगी। अब एक और मिसाल मैं आपको दूं कि जैसे कोई बिज़नेसमैन हो गया, कोई शॉपकीपर हो गया, अगर उसका बिज़नेस है, उसने फ़ायदा लिया है, हमेशा बहुत अच्छे कामयाबी से उसने वो एक बिज़नेस चलाया है, तो कभी कभी ये होता है कि बिज़नेस में या शॉप में कभी कोई नुकसान भी हो जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि नुकसान हो गया तो हम घर बैठ जाएं या लोगों की बातें सुनना पड़ेंगी, कि घर वालों की बातें सुनना पड़ती हैं कि ये नुकसान तुमने कर दिया, क्यों कर दिया, अब ये नहीं करना, तो वो दल थाम के बैठ जाए कि नहीं मुझे अब शॉप बंद ही कर देनी चाहिए। तो जो स्ट्रॉन्ग बंदा होगा वो कभी भी अपना ऐसा डिसीजन नहीं लेगा जो उसे बहुत ही पीछे ले जाए, बल्कि वो इस वक्त क्या करेगा कि उन बातों को छोड़ के कहेगा जो चीज़ें मैं कर चुका या जिसमें मुझे नुकसान हुआ वो अब मैं नेक्स्ट टाइम नहीं करूँगा। इस तरह से वो आगे बढ़ेगा और फिर एक नए सिरे से वो कोशिश करेगा कि मुझे ये काम अब करना है और इस काम से मुझे नुकसान हुआ था तो वो मैं नहीं करूँगा। ऐसा बंदा कभी भी खामोश होकर नहीं बैठेगा। ये मेंटली स्ट्रॉन्ग बंदे की एक बहुत बड़ी निशानी है। दूसरी बात, ऐसा बंदा किसी को भी नो आराम से कह देगा। किसी को नो कहना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। हमारे फ्रेंड्स में, कलीग्स में, रिश्तेदारों में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको हम इनकार नहीं कर सकते, मगर जो एक मेंटली स्ट्रॉन्ग बंदा होगा वो कहेगा बाद में मैं कुछ कहता रहूं, ये बुराई करूं या रोना पीटना शुरू करूं, बेहतर है मैं पहले ही ना कर दूं, इनकार कर दूं। मिसाल के तौर पर अब जैसे कुछ लोग होते हैं, हमारे रिश्तेदार हो गए या हमारे कलीग्स, दोस्त हो गए, उनको आदत होती है कि बार बार हमसे कर्ज़ा लेने आ जाएंगे, बार बार कहेंगे कि मुझे हमें फ़लाँ पैसों की, इतने पैसों की ज़रूरत है, अब आपने एक दफ़ा दे दिया, 2 दफ़ा दे दिया, वो वापस नहीं कर सके। तो जो मेंटली स्ट्रॉन्ग बंदा होगा ना, वो एकदम से कह देगा भाई मेरे पास अब पैसे नहीं हैं, मैं नहीं दे सकता, या कहीं मैंने लगा दिए हैं। इस तरह से वो उस बात को इनकार कर देगा। ये नहीं कहेगा कि हाँ इस बार दूँ, फिर वो ना दे, फिर वो रोना पिटना बंदा शुरू कर दे कि मैंने खामा से पैसे दिए, अब मुझे वापस नहीं कर रहा। तो बेहतर है पहली बार ही इनकार किया जाए, अगले आदमी को कोई उम्मीद ही न रहे। अक्सर हमारे यहाँ लोग होते हैं जैसे कि उनको आदत होती है गाड़ी की चाबियाँ दे दे, मोटरसाइकिल की चाबियाँ दे दे, बाइक लेकर चले जाएंगे, फिर कहीं तोड़ फोड़ कर वापस ले आएंगे, पूरा पेट्रोल ख़त्म करके वापस ले आएंगे, या कोई चीज़ तोड़ दी बताएंगे नहीं, आकर वापस गाड़ी रख देंगे। तो ऐसे बंदे का जब पता चलता है कि ये हमसे गाड़ी लेकर गया, फिर न पेट्रोल डलवाया, न कोई चीज़ का ख्याल रखा, उल्टा ये नुकसान करके हमारे लिए ले आया, तो ऐसे बंदे को क्या दिल चाहेगा कि हम दोबारा कोई चीज़ दें? लाजमी बात है नहीं देंगे, कहेंगे ये नुकसान करता है, ज़ाया करता है। फिर वो दोबारा आएगा तो हम सोचेंगे अब क्या करें, रिश्तेदार है, दोस्त है, जवाब नहीं दे सकते, तो क्या करें, दे दें अब। तो जो इस मेंटली स्ट्रांग बंदा होगा वो ये नहीं सोचेगा, वो कहेगा बस नो तो नो,
جو بات میں نے پہلے دیکھی کہ آپ نے اس چیز کی حفاظت نہیں کی، اب دوبارہ میں نقصان نہیں بھرنا چاہتا ہے، اسی لیے وہ کہہ دے گا بھائی مجھے نہیں دینی بائک، یہ بات ہوئی یا یہ چیز ہوئی تھی، تم نے یہ کیا تھا، اب بہتر ہے اس آدمی سے دور ہی رہا جائے، کیونکہ جو آپ کی چیزوں کی حفاظت نہ کر سکے اسے دینے سے کیا فائدہ۔ یہ اس بندے میں ایک قوت ہوتی ہے، ایک انکار کرنے کی ایک اس میں کوالٹی ہوتی ہے، یا جاب ہے کوئی جاب وہ نہیں کرنا چاہتا، پسند نہیں ہے، تو ایک دم سے کہہ دے گا کہ میں نہیں کر سکتا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں یہ جاب کروں گا کہ میں اس سے سیٹسفائی نہیں ہو سکوں گا، یا میں جاب کو پراپر ٹائم نہیں دے سکوں گا، تو بہتر ہے میں دور ہو جاؤں۔ صحیح۔ اچھا، دوسری بات کہ ایسا بندہ جو مینٹلی اسٹرانگ ہوتا ہے، اس میں ایک کوالٹی یہ بھی ہوتی ہے کہ غلط کو غلط کہے گا، اس میں ہمت ہوگی کہ یہ چیز غلط ہے، یہ صحیح ہے۔ ہم کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے نا کہ آپ کسی کی ہاں میں ہاں ملانے کے لیے کہہ دیتے ہیں ہاں تھی تو غلط بات، مگر میں نے ہاں کہہ دی تو یہ غلط بات، یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ انہیں ہمت ہوگی کہ غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہہ سکے۔ اکثر ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو مروت میں کہہ نہیں سکتے، کچھ اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں، تو ہمیشہ صحیح بات پر ہاں کہنی چاہیے اور غلط کو غلط کہنے کی ہمت کرنی چاہیے۔ ہم اکثر لوگ کلیگز، دوست یا اپنے رشتہ داروں میں کسی کو یوں کہیں کہ غلط کہے گا تو اس کو غلط نہیں کہہ سکتے۔ تو جو مینٹلی اسٹرانگ بندہ ہوگا، اگر اسے کوئی بات غلط لگتی ہوگی تو وہ کہے گا کہ ہاں یہ بات غلط ہے اور مجھے صحیح نہیں لگ رہی، اس میں یہ کوالٹی ہوگی، یہ ایک مینٹلی اسٹرانگ بندے کی نشانی ہے۔ اب تیسری بات جو میں آخری آپ کو کہوں گی کہ اسے خود پر یقین ہوگا، اس میں یقین ہوگا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں، یا وہ ایک اسٹارٹ لے گا جو بھی، وہ اپنے اعتماد پر لے گا۔ وہ لوگوں کی باتیں، بھلے 100 باتیں کوئی اسے سنے گا، بھلے سب کی بہت ہی تحمل سے، آرام سے اور بہت ہی ٹھنڈے مزاج سے وہ سب کی باتیں سنے گا، مگر وہ کرے گا وہی جو اس کا دل چاہے گا، جو وہ سمجھے گا کہ مجھے یہ چیز فائدہ دے گی یا چیز نقصان دے رہی ہے تو نہیں کروں۔ تو وہ لوگوں کی باتوں پر نہیں چلے گا، بلکہ وہ چلے گا اپنی خود اعتمادی پر، اسے خود پر ایک یقین ہوگا۔ یہ ہوتی ہے ایک مینٹلی اسٹرانگ بندے کی نشانی، کہ وہ کس طرح سے اپنے ایموشنز پر قابو رکھتا ہے، اس کے ایموشنز اس کے کنٹرول میں رہتے ہیں، وہ ان چیزوں پر حاوی خود کو نہیں ہونے دیتا کہ جو اس سے نقصان پہنچا رہی ہیں، اس پر ایک کنٹرول، ایک یوں کہیں گے گرپ رکھتا ہے وہ۔ اور دوسری چیز کہ وہ ٹائم ٹیبل کا پابند ہوتا ہے۔ اب اس میں کیا ہوگا کہ اٹھنا بیٹھنا یا سونا جاگنا، کھانا پینا، پڑھائی کرنا، ایگزام کی تیاری کرنا، جاب پر جانا، صبح اٹھنا، یہ ساری چیزیں جو ہوگی نا وہ ایک حساب سے کرے گا، ایک ٹائم سے کرے گا، تو اس ٹائم ٹیبل کے مطابق وہ زندگی گزارے گا اور اپنے کاموں کو ادھورا نہیں چھوڑے گا۔ ایسے بندے کے کام ادھورے نہیں ہوتے، بلکہ وہ اپنے سارے کام کمپلیٹ کرتا ہے۔ یہ ہوتی ہے ایک مینٹلی اسٹرانگ بندے کی نشانیاں۔ اب مینٹلی اسٹرانگ بندے آپ ہیں یا نہیں، یہ آپ ساری سائنس خود پر اپلائی کریں، دیکھیں اپنے آپ میں کیا یہ آپ میں کوالٹیز ہیں۔ اگر ہے تو آپ یقیناً ایک مینٹلی اسٹرانگ انسان ہیں، اور اگر نہیں ہے تو ڈز ناٹ میٹر، کوئی بات نہیں، آپ یہ ساری کوالٹیز خود میں پیدا کریں، کیونکہ انسان کوشش کرتا ہے جب ہی کچھ ہوتا ہے۔ ہم جب کھانے کی کوشش کرتے ہیں تو کھانا ہمارے منہ تک آتا ہے، اسی طرح جب ہم کوشش کریں گے تو یہ سب کچھ حاصل ہوگا۔ اپنے مزاج میں تھوڑی سی چینجنگ اگر ہم لائیں گے، تھوڑی سی تبدیلی لائیں گے تو اس میں کوئی برائی نہیں۔ ایک آپ کی پرسنالٹی اگر مضبوط ہو رہی ہے، اچھی ہو رہی ہے، ایک پاورفل بن رہی ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں کہ آپ کچھ نئی عادتیں، نئی چیزیں اڈاپٹ کریں، اور یقیناً یہ چیزیں، یہ باتیں، یہ عادتیں، یہ ہیبٹس، یہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ میرا سیشن اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال ہو ذہن میں تو مجھ سے ضرور سوال پوچھ لیا کریں، اور کوئی بات ہو تو شیئر ضرور کر لیا کریں، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ اور جو بھی میری باتیں ہوتی ہیں آپ کو کیسی لگتی ہیں، آپ کامنٹ ضرور کیا کریں۔ साथियों, अगर तव्हांखे मुंहिंजी वीडियोज़ पसंदि अचनि थियूं त उनखे लाइक कयो, सब्सक्राइब कयो ऐं बेल बटन आइकन खे ज़रूरु प्रेस कयो त जीअं मुंहिंजी हर वीडियो तव्हां ताईं सभ खां पहिरियों पहुची सघे।